हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट सलाल काफिर। तो आज की वीडियो होने वाली है बड़ी ही ज़बरदस्त। तो वीडियो को स्किप किए बिना लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे वीडियो के लास्ट में। ये है सवाल, ठीक है। तो अब ये कुरान के नबी का नाम मोहम्मद था, ये तो इसी तरह पता चलेगा ना जब कुरान में मैसेंजर मोहम्मद को कहा गया होगा। क्या कहा गया? अब जैसे एक आयत है सूरह आल इमरान की, जी आयत नंबर 144। ठीक है, मैं वो ओपन कर देता हूं आपके लिए। सूरह आले इमरान सूरह नंबर 3 और आयत 144। ठीक है, ये मैं स्क्रीन पे भी लगा देता हूं। एक मिनट दीजिएगा मुझे। जी अच्छा, आपको सिर्फ ये पता करना है कि मोहम्मद कुरान में मैसेंजर एज अ मैसेंजर लिखा है या नहीं, या एक ही बात हो गई ना। जब क्वेश्चन ही ये होगा ना, एक सेकेंड लिसन, आप सवाल सुने ही नहीं मेरा, समझो। मैं समझ आप गई सवाल आपका सुने सवाल। आपने बोला कि क्या कुरान का मैसेंजर मोहम्मद है या नहीं। नहीं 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 नहीं, सुनिए सुनिए, क्या कुरान के नबी का नाम मोहम्मद है? अच्छा, नाम नबी मोहम्मद को है, इंग्लिश जब में मोहम्मद लिखा हुआ एक होगा, मिनट वही बात एक वही है ना, मिनट नाम की बात है ना। अगर सेलिना जी एक मिनट रुक जी जाइए। सेलिना जी एक मिनट रुक जाइए। अच्छा सचवाला जी, ये मैसेंजर और नबी का शायद डिफरेंस नहीं समझ पा रही है। नबी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, शायद फिर आप बताएं ठीक तो है इनको ठीक है समझ में आ ठीक है जाए। ठीक है, समझ गई मैं। नबी की बात कर रही हूँ ना, नबी रसूल के ऊपर अगर आप बात कर रहे हो, प्रॉफिट के ऊपर, तो ऐसी मोहम्मद को ही प्रॉफिट, जब एक इस्लाम कह रहा है कि प्रॉफिट, और बहुत सारी वर्सेस में ये बात कही हुई है, हाँ, हदीसों ये में भी ये एक बात वर्स कही आपके हुई है। सामने है। एक वर्स आपके सामने है, इसमें क्या लिखा है और इससे आप क्या बताना चाह रही है, जरा एक्सप्लेन कर दे सचवाला जी को भी और बाकी व्यूवर्स को भी। कि इसमें यही लिखा हुआ है, देखें, मोहम्मद इज मैसेंजर बट अ मैसेंजर, देयर हैव बीन मैसेंजर बिफोर हिम। अब देखें, इसमें बकायदा मोहम्मद को रसूल कह दिया, मैसेंजर कह दिया, ठीक है, रसूल कह दिया, मैसेंजर कह दिया, पैगंबर। हम लोग जो इस्लाम की जो बात होती है, जब तो किसी से भी आप पूछें, इनफैक्ट शिया स्कॉलर, किसी से भी आप बात करेंगे, वो मोहम्मद को ही मैसेंजर या रसूल कहेगा, या मैसेंजर कहेगा, या प्रॉफिट कहेगा। ठीक है, तो अगर आप ये बात कर रहे हैं, तो ऐसी तो बहुत सारी, अगर रसूल पे बात आ रही है, ठीक है, तो ये भी मोहम्मद, यहाँ पे भी मोहम्मद लिखा हुआ है, तो आप इसको क्यों मिक्सअप किस चीज पे कर रहे हैं कि कहाँ नाम कहाँ लिखा हुआ है, जब बात सभी एक चीज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मोहम्मद ही मैसेंजर है और रसूल है, कुरान भी ये बात कह रहा है, तो फिर क्या इस पे सवाल किस चीज का बन रहा है। अच्छा, आप अभी थोड़ा मुस्लिम सेलेना जी, आपने अपना पॉइंट रख दिया है। जी सचवाला जी, इन्होंने जो आयत पेश की है वो आपके सवाल पे दलील क्यों नहीं बन सकती, ये आप थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए ताकि हमारे जो कॉलर्स है उन्हें भी समझ में आए कि ये दलील नहीं बन सकती। जी देखिए मोहतरमा, मैं कुछ बातें आपको इस आयत के हवाले से कुछ समझाऊंगा, आप गौर से सुनिए। देखिए ये जी, आयत क्या कह रही, मैं आपको बताता हूँ, इसका लफ्जी तर्जुमा कर दूंगा, लफ्ज ब लफ्ज, ठीक है। सही सही, ठीक है ठीक है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़ इन माता औ क़ुतिला इंक़लबतुम अला अअक़ाबिकुम। इसका तर्जुमा क्या है, मैं आपको बताता हूँ। और मोहम्मद सिवाय रसूल के कुछ नहीं, गुजर चुके उससे पहले कई रसूल। सही। क्या पस अगर वो मरा या वो कत्ल हुआ तो तुम पलट गए अपनी एड़ियों पर। आपको सब कुछ समझ में आए इसमें क्या कहा जा रहा है? तो मैं समझ आई आगे बात? की, आप आगे की वो नहीं पढ़े, आप सिर्फ ये देखें मोहम्मद का नाम रसूल पे मेंशन हुआ हुआ है या नहीं। नहीं नहीं, मैं रसूल की बात ही नहीं कर रहा हूँ ना। देखिए मेरा सवाल ठीक असल है, में आपसे, अच्छा जरा आप जरा दोहराइए, मेरा सवाल क्या है, आप जरा दोहराइए। कि कुरान के मैंने क्या, नबी का नाम मोहम्मद है या नहीं, ठीक है। तो मोहम्मद मोहम्मद था तो या नहीं? जी ठीक है, जी था जी या जी है, क्या जो भी है, ठीक है, लेकिन जी। मोहम्मद तो बहुत उसमें लिखा हुआ है ना, जब लिखा हुआ है तो उसमें क्या सवाल बनता है। अरे ये आप तो सुनिए अभी, कि अच्छा, मेरी आप बात, कह रहे हैं कि ऐसी वर्ड्स ढूंढें, अच्छा ठीक है, एक सेकंड लिसन, आप कह रहे हैं कि ऐसी कोई वर्ड्स ढूंढें जिसमें लिखा हुआ हो कि मेरा नबी मोहम्मद है, या मेरा रसूल मोहम्मद है।
نہیں ظاہر بات ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا، اگر وہ نبی اچھا ہے ہونا تو یہ اصل میں چاہیے، نہیں ٹھیک ہے، سنیے میری بات سنیے. اچھا اچھا ٹھیک ہے. یہ سارے نہ کرے مسلمانوں کے جو مسلم دعوے سے ہیں نا، پہلے. سنیے محترمہ، مسلمانوں کے جتنے دعوے ہیں سر سے پاؤں تک سارے دعوے، کوئی ایک دعویٰ بھی قرآن سے ثابت نہیں ہے. I totally agree with you، کیونکہ یہ جو صحیح مسلم و بخاری، اس پہ تو میں خود بھی بلیو نہیں کرتی ہوں. کتنے شیعہ اسکالرز ہیں اس پہ بلیو نہیں کرتے. اگر آپ اس کے اوپر بات کریں میں تو وہ تو قرآن کے تھرڈ باہر کلاس ہے، اس بات کو نہیں کر بالکل رہا ہوں. چھوڑ دیں. قرآن کی بات سنیے کرتے ہیں، قرآن کی ہر آیت کی ایکسپلینیشن ہاں، بتاتے ہیں کہ یہ ہسٹری میں آئی ہوئی، ہسٹری میں ریویل ہوئی تھی، تو اس کو مان سکتے ہیں، اس کو ابھی فالو کر سکتے ہیں، اس کو نہیں کر سکتے. اور اس ٹائم کے لحاظ سے ہم لوگ بہت سی آیتیں ہیں اس کو ریجیکٹ بھی کرتے ہیں کہ ابھی نہیں اس کو اس کی ضرورت ہے، تو ہم اس کو ہٹا دیتے ہیں سائڈ پہ. ایسی سنیے بہت سی محترمہ، ورسز ہیں. سنیے میں دیکھیے قرآن کے باہر کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہوں نا. میں ٹھیک ہے. ایون ٹرانسلیشن کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں، میں تو ٹیکسٹ کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ ٹیکسٹ سمجھ سکتی ہیں تو میں جو کہہ رہا ہوں آپ کو سمجھ آ جائے گا. آپ کو پتا ہے کہ کیونکہ جو ہے میں قرآن کے باہر کسی اور کتاب کا ذکر تک نہیں کرتا. ٹھیک اچھا، ہے، اب آپ یوں میں کہہ رہے ہیں یہاں کہ پر صرف قرآن میں قرآن ایسی کے آیت ہونی چاہیے تھی، تو اب وہ نہیں ہے، تو اس کا اب ظاہر سی بات ہے، یہ تو سمجھنے کے لیے کہ محمد نے اوپر اتری ہے، محمد کا نام مینشن ہے رسول پہ بھی، تو ہمیں تو obviously یہ تو کامن سینس والی بات ہے، پھر اب ماننا ہی پڑے گا رسول تو محمد کے. قرآن میں جی، کئی سارے ہیں. یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ قرآن رسول آپ پریویس کے کی نبی بات کو. کی ہوئی ہے، پریویس رسول کی بات کی ہوئی ہے کہ جو پہلے آئے تھے. دیکھیے نہیں، آپ اصل میں میری بات سمجھ ہی نہیں رہے. میں کیا آپ سے سوال کر رہا ہوں. آپ اچھا، آپ سمجھا دیں پہلے آرام اپنا سے. جی، عقیدہ دیکھیے، آپ اپنا عقیدہ بتا رہے ہیں. میں یہاں عقیدے کی بات نہیں کر رہا ہوں. آپ جو مانتے ہیں یا آپ سے جو منوایا گیا یا جو دنیا مانتی ہے، آپ وہ بات کر رہے ہیں. لیکن میں وہ کہہ رہا ہوں جو قرآن کے ٹیکسٹ میں ہے. قرآن کا ٹیکسٹ وہ کہہ رہا ہے جو دنیا نہیں مانتی اس کو. آپ سمجھے میری بات؟ لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے ذرا غور سے سنیے. میں نے ابھی آپ کو ترجمہ کر کے بتایا. جی. دیکھیں، آپ کا یہ کہنا ہے کہ جو اللہ ہے وہ محمد یعنی جو ہے اس کو یہ کتاب دیا، اس سے خطاب کر کے یہ بات بتا رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ ذرا غور سے سنیے. میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں، آپ ذرا غور سے سنیے پلیز. دیکھیں، مسلمانوں کا یہ کہنا ہے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے. ایز اے فرسٹ پرسن وہ اپنے سیکنڈ پرسن یعنی محمد کو یہ کلام دے رہا ہے، یہ بات بتا رہا ہے. آپ سمجھے بات؟ اچھا، مطلب آپ کہہ رہے ہیں جی جی تھرڈ پرسن ہے مطلب محمد اس طرح؟ نہیں، ابھی میں تھرڈ پرسن کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں آپ جی، جو مانتے ہیں، دنیا جو وہ مانتی ہے، میں اس کی بات صحیح کر صحیح. رہا ہوں. دیکھیے، آپ پہلے میری بات غور سے سن تو لیں، کیونکہ ٹھیک میں ہے. آپ کو بھی سنانا چاہ رہا ہوں اور جو دنیا سن رہی ہے ان کو بھی سنانا چاہ رہی ہے. یہ پوائنٹ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں. دیکھیے، صحیح. مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے. وہ کلام کیا ہے کس کے ساتھ؟ اس کے نبی محمد کے ساتھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے اور جو ہے اور نبی جو ہے مسلمانوں کا نبی سیکنڈ پرسن ہے. یہ نہیں ایک سیکنڈ، یہ غلط، یہ بالکل غلط ہے. یہ کس نے کہا ہے آپ کو کہ ڈائریکٹ قرآن نبی پہ اترا ہے؟ ایسا نہیں ہے. پھر کس پہ اترا؟ ظاہر سی بات ہے پہلے جبریل جو ہے جبریل کا تو کوئی ذکر نہیں ہے قرآن میں. یہ آپ کا عقیدہ سن رہے جبرائیل علیہ. ٹھیک ہے، میں ہی سمجھا دے رہا ہوں ان کو. چھوڑیے، جبرائیل علیہ السلام جو ہے وہ تو صرف لا کے پہنچا دیتے تھے یہاں. تو آپ تو محمد ہی ہوں گے نا. لیکن سب سے بڑا پرابلم کیا ہے ان کے ساتھ نا، یہ نام مانگتے ہیں محمد، ان کے بدلے جو آپ آتا ہے ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں. دیکھیے، آپ دیکھیے، پہلے میں محترمہ سے جو بات کر رہا ہوں، دیکھیں جی جی مسلمان جو مانتے ہیں میں وہ بات بتا رہا ہوں. محترمہ، آپ نے جو فرمایا کہ جبریل کی بات بیچ میں جو آ رہی ہے نا، یہ قرآن میں نہیں ہے. پہلے سمجھ جائیے قرآن کیا ہے جو لوگ مانتے ہیں اس کو. مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے اور ان کا نبی جس کا نام انہوں نے محمد رکھا ہے. محمد نام اصل میں مسلمانوں نے رکھا ہے، یہ قرآن نے نہیں رکھا. قرآن کے لکھنے والوں نے اس نبی کا نام محمد نہیں رکھا. قرآن کا ایک پریزنٹ نبی ضرور ہے. کئی جگہوں پر وہ کا کے جو ہے ضمیر کے ساتھ یا پھر جو ہے اس کو یا ایوہا اے نبی کے ساتھ جو ہے مخاطب کرتا ہے. قرآن کے لکھنے والے اے نبی کہہ رہا ہے. اے نبی کا مطلب پریزنٹ ہے، پریزنٹ موجود، سامنے کوئی ہے نبی. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس کا نام محمد ہے؟ یہ میرا سوال ہے. لوگوں، آپ میری بات سمجھ رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟
जी जी मैं समझ रहा हूँ इसका जवाब। आप यूं कहना चाह रहे हैं कि कुरान उतरा जिब्रील पे है, लोगों ने मोहम्मद का नाम लिख दिया है। अरे मैं जिब्रील का नाम ही ले लिया। मैं बोल सकता हूँ। मुझे एक सेकंड, आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर आ नहीं रही है। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आप सही से समझाएं आप बोलना क्या चाहें। अगर जिब्रील, मैं तो एग्री कर रही हूँ जिब्रील पे उतरा है कुरान, लेकिन जिब्रील के थ्रू जो है मोहम्मद तक पहुंचा है। नहीं, ये कुरान के मुताबिक जिब्रील पे नहीं उतरा। मतलब उतरा नहीं है, लाइक एक वो स्पिरिट जिसको कहते हैं ना, वो बना के जिब्रील को भेजा गया मोहम्मद पे, ताकि वो मैसेज। ये तो आपका अकीदा कह रहा है। अच्छा एक मिनट सचवाला जी, एक मिनट सचवाला जी, एक मिनट। पोकर पॉइंट ऑफ क्रिएशन जी, मुस्लिम सेलिना जी, क्या आपके पास कुरान से कोई दलील है कि अल्लाह ने जिब्रील के जरिए से कुरान नाजिल फरमाया मोहम्मद साहब पे? नहीं, दलील नहीं है कुरान से। नहीं तो बेदलील बात आप मान रही है ना? तो अच्छा, अगर ऐसी कोई हदीसें हो तो फिर आप मानेंगे इस चीज को? मैं कुरान से अब मैं, अच्छा ठीक है, नहीं एक सेकेंड, अब ये भी चीज है। अगर एक मेन इस्लाम की बात होती है, एक सेकेंड साहिल, अगर मेन इस्लाम की बात होती है तो फिर इस्लाम में हदीसें भी आती हैं। वो कहते हैं कि अगर कोई वर्स ऐसी हो जो प्रॉपर नहीं समझ आ रही हो किसी को, तो वो उसको हदीस के थ्रू एक्सप्लेन कर सकता है। अच्छा चलिए हम आपकी बात से ही जाते हैं। क्या आप कुरान की आयत से बता सकती है कि अल्लाह ने हदीसों को मानने का हुक्म दिया है? तो फिर हम हदीसों की तरफ भी चले जाते। तो इसीलिए हदीसों की बात मैं इसलिए कर रही हूँ कि अगर हदीसों से मैं प्रूफ करूँ आपको कुछ भी तो आप मानेंगे। वो इसलिए कर रही हूँ क्योंकि वो मान नहीं रहे कि जी एक मिनट मुस्लिम सेलिना जी, अगर आप कुरान से साबित कर दे कि अल्लाह कह रहा है कि ठीक है मेरे साथ जो है, फिर आप हदीसों से भी एक्सप्लेनेशन लो, ठीक है, तो हम फिर हदीसों की तरफ भी चले जाते हैं। पहले वो आप एक आयत तो बता दे, उसके बाद हम चले जाते हैं उधर। है आपके पास कोई दलील? मतलब ये जिब्रील के थ्रू जो है प्रॉफिट मोहम्मद तक कुरान पहुंचा, इसकी दलील? इसकी दलील भी नहीं है, आपने खुद कहा। आपने कहा ना अभी कि कुरान में नहीं है, ना ही आपके पास ये दलील है कि कुरान कह रहा है कि हदीसों को मानो। यानी हर जगह से आप जो है बिना दलील के आपकी सब नहीं, चीजें दलील बिना के नहीं। पहले तो मैं क्वेश्चन ही समझी थी फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। जब मैंने क्वेश्चन समझ लिया, मैंने बताई जो एक आयत, पहले तो मोहम्मद पे आई थी बात के नाम है मेंशन कि नहीं है। अब जो बात आई है वो जिब्रील के थ्रू आया, कुरान नाजिल हुआ कि नहीं हुआ, ये इस पे बात हुई जी। लेकिन पहले वाली नहीं, ठीक है, एक सेकेंड। अगर ये जो है कुरान के ऊपर से हदीसें नहीं मिलती हैं, आयतें नहीं मिलती हैं ऐसी, और हदीसों में लिखी होती हैं, फिर आप उसको मानते हैं? तो उसके लिए हदीसों तक जाना जो है, ये भी रहनुमाई कुरान को करना पड़ेगा ना आपको। क्या मतलब, समझी नहीं मैं। आप कह रहे हो ना कि हदीसों में है जी। तो अल्लाह को पहले बताना पड़ेगा ना कि आपको मेरी बात समझने के लिए हदीसों में जाना पड़ेगा, तब आप जाओगे ना। अभी मैं कल को उठ को कह दूं कि आपको कुरान को समझने के लिए आपको जो है मिर्जा गालिब की शायरी पढ़ना पड़ेगा, तब आपको कुरान समझ में आएगा। तो आप मुझे क्या बोलोगे कि कहाँ लिखा है कुरान में ऐसा कि मिर्जा गालिब की शायरी पढ़ो आप? अच्छा, स्पिरिट की जी, अच्छा एक सेकेंड, एक आयत आप देख लें, हो सकता है उससे शायद कुछ, प्रॉपर मैं नहीं कह सकती, लेकिन शायद कुछ आपको पता चल जाए। बिल्कुल बताइए, कुरान से बताइए। सूरह नहल वर्स नंबर 102। हाँ एक मिनट, ये भी खोल देता हूँ मैं। अभी आप मेरी बात लेकिन समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूँ? जी मैं समझ गई। हदीसों से मैं खुद भी नहीं वो करूंगी, क्योंकि हदीसों पे मैं खुद बिलीव नहीं करती। तो भी आप हदीसों की तरफ जाने बोल रही है। कौन सी आयत? मैं आपको वो कर रही थी जी, 102 आयत नंबर 102। आप हदीसों को मानती नहीं और हमें हदीसों मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप लोग मानते हो ना। आप लोग वो अभी पहले भी एक टॉपिक चला था हदीस पे। नहीं, सचवाला जी नहीं मानते हैं ना। सचवाला जी कहते हैं कि हदीसों को मैं जब मानूंगा जब कुरान मुझे कहेगा हदीसों को मानो। एग्जैक्टली है ना। हाँ तो ये लीजिए, आपके ये सूरह नहल की आयत नंबर 102 ओपन हो गई है। इसको प्लीज रीड करेंगे, ट्रांसलेट कर दें। ठीक है सचवाला जी, आप ही ट्रांसलेट कर दीजिए। कौन सी 103 की बात कर रहे हैं? 102 ना? हाँ ये जो सामने है ना, कुल नज़्ज़लहु रूहुल कुदुस मिन रब्बिक,
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. اس میں کیا آپ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس میں یہی کہ روح القدس کے تھرو جو چیز میسج پہنچایا گیا ہے، میں نے ابھی بولا میں پراپر نہیں سمجھا سکوں گی، لیکن ایک آیت کے شاید تھرو تھوڑا سا سمجھ آ جائے کہ روح القدس کے تھرو. اور روح القدس کیا ہے؟ جبریل کو بولا. جی یہ دیکھیے، روح القدس جبریل کو بولا، کس نے بولا ایسا؟ کیا مطلب کس نے بولے؟ روح القدس تو اچھا ٹھیک ہے. اچھا آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بالکل نیم مینشن ہونے چاہیے ہر چیز کے، اس چیز پہ آپ بات کر رہے ہیں. بات ہے، آپ کہہ رہی ہیں لیکن جو ہے قرآن نہیں کہہ رہا ہے نا، ایسا ہی آپ کہہ رہی ہیں. تو پھر آپ بتا دیں اس میں کس کی بات نہیں. اب تو ہم لوگ ہے نا صرف ٹرانسلیشن پہ نہیں چلتے، ہم لوگ ٹرانسلیشن پہ صرف نہیں چلتے، ٹرانسلیشن کی تفسیر بھی چاہیے ہوتی ہے. اصل میں تفسیر کیا ہے ان کی؟ تفسیر پہ بہت ساری ڈفرینٹ تفسیر ہیں. اس میں دا ہولی اسپرٹ کو جو بات کی اس کو جبرائیل کا نام دیا ہوا ہے تفسیروں میں. دیکھیے میں بات کر رہا ہوں قرآن کے ٹیکسٹ کی، میں ترجمہ یا تفسیر کی بات نہیں کر رہا. قرآن کا ٹیکسٹ تو پھر اس طرح تو پھر ایک آیت ہے قرآن کی، اس طرح تو ایک آیت ہے قرآن کی جس میں لکھا ہوا ہے کل دیم ویئر ایور فائنڈ دیم. تو اس کا مطلب کیا کل کر دو، قتل کر دو کافروں کو. سنیے تو کرنا پڑے گا. کیا سچ والا جی کا کچھ ایسا کہنا ہے نا کہ اگر مہاتما گاندھی لکھا ہوا ہے تو پہلے لکھا رہا ہے کہ وہ مہاتما گاندھی انسان تھے، تب جا کے مانیں گے. تورات لکھا ہو تو پہلے لکھا ہے کہ تورات کتاب ہے. انجیل لکھا ہوا تو پہلے لکھا ہے کہ انجیل کتاب کا نام ہے. ایک سیکنڈ، اس طرح سے ہائپر نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں آپ کہیں اور کا غصہ کہیں اور نکال رہے ہیں. یہاں سوال پہلے آپ لوگ نہ غور سے جو ہے آپ کا جو لاجک ہے نا کوئی دنیا کا بک پہ چلے گا ہی نہیں. جو لاجک کی بات ہی نہیں کر رہے. بات یہ ہے قرآن کبھی بھی صرف ٹیکسٹ پہ نہیں چڑھ سکتا. قرآن محتاج ہے کہ ٹیکسٹ میں نہیں چل سکتا. نہیں تفسیر کی ضرورت ہے کیونکہ یہ ہسٹری ہے، پوری ہسٹری لکھی ہوئی ہے اس میں. جی یہ قرآن آدھا ہے ہی ہسٹری پہ. اچھا تو جب ہسٹری کا ہمیں پراپر پتا نہیں ہوگا کہ اس ٹائم کیا. اب اگر انڈیا اور پاکستان کی جو آزادی ہوئی تھی اس میں ہسٹری ہے نا پراپر، ہر چیز کا ہمیں پتا ہوتا ہے. جی مسلم سیلینا جی ایک منٹ، سب لوگ رک جائیے تھوڑا. اچھا آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ میں حدیثوں کو نہیں مانتی، ٹھیک ہے جی. تفسیر کس بنیاد پہ ہوتی ہے؟ تفسیر حدیثوں کی بنیاد پہ نہیں ہوتی. اس طرح حدیثیں تو بالکل الگ کر دیں. بہت سے لوگوں کی بکس لکھی ہوئی ہیں ہسٹری پہ. تفسیر کس بنیاد پہ ہوتی ہے؟ تفسیر حدیث کی بنیاد پہ تو بالکل نہیں ہوتی. اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں حدیث کی بنیاد، ایک تفسیر بتا دے جو بنا حدیث کی بنیاد پہ کی گئی ہو. کون سی تفسیر پڑھتی ہے آپ؟ تفسیر میں ڈفرینٹ اسکالرس کی پڑھ رہی ہوتی ہوں. ایک بتائیے نام. غامدی، جاوید احمد غامدی. اچھا جاوید احمد غامدی کی کون سی تفسیر کی کتاب ہے قرآن کی؟ نام بتائیے. ہیلو، جاوید احمد غامدی کی تفسیر کی کون سی کتاب ہے؟ ارے یار یہ تو ڈسکنیکٹ ہو گئی. ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں. چلیں ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے دیکھیے وہ جو پہلی والی آیت جو آئی تھی نا 144 آل عمران کی 144، اس میں کیا لکھا ہے میں ذرا ان کو لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں. مشکل یہ ہے، یہ راجہ صاحب ہیں یا اور کتنے لوگ ہیں، ان کی سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ انہوں نے مجھے ٹوٹلی نیگیٹو سمجھا ہے. میں جو بات کہتا ہوں نہ اس کو سنتے ہیں نہ اس پر غور کرتے ہیں. میں کیا پوائنٹ ان کے سامنے رکھتا ہوں دیکھیے بھائی. دیکھیے ساحل، میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کا جو ماننا ہے وہ آپ کے سامنے ابھی میں جو ہے کلیئر کر دوں گا. اس کے بعد پھر ہم اس آیت پر جو ہے غور کرتے ہیں. مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے یعنی متکلم ہے، اور ان کا نبی جس کا نام انہوں نے محمد رکھا ہے وہ سیکنڈ پرسن ہے یعنی متکلم ہے. اللہ فرسٹ پرسن ہے اور محمد جو ہے کیا ہے؟ سیکنڈ پرسن ہے. ٹھیک ہے جی. اب اس عقیدے کو سامنے رکھیے. اس کے بعد جو ہے آپ اس آیت کا جو ہے اس کا مطالعہ کریں. یہ آیت کیا کہہ رہی تھی؟ اور محمد نہیں سوائے رسول. محمد
सिवाय रसूल के कुछ नहीं। गुजर चुके उससे पहले कई रसूल, गुजर चुके उससे पहले कई रसूल। हेलो, जी जी आप सुनिए थोड़ा मुस्लिम सलीना जी, आप थोड़ा आवाज आ रही है जी, मेरी? जी आपकी आवाज आ रही है। आपने जो पहले आयत पेश की थी ना, उसमें क्या प्रॉब्लम है सचवाला जी बता रहे हैं, आप थोड़ा सुनिए। अच्छा, जी ठीक है सचवाला जी, कंटिन्यू करिए आप, प्लीज तर्जुमा कंटिन्यू क्या सर। है? हाँ, और मोहम्मद सिवाय रसूल के कुछ नहीं, गुजर चुके उससे पहले कई रसूल। क्या बस अगर वो मरा या वो कत्ल हुआ तुम पलट गए अपनी एड़ियों पर? आपको कुछ समझ आया इस आयत में क्या कहा गया है? कुछ समझ आया? मुझे आपकी आवाज नहीं आई क्लियर। अरे भाई, आवाज नहीं आती, आप क्या करें? अच्छा, दूसरे लोग समझ अच्छा, पाए क्या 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 कहना है? हाँ जी जी, क्या क्या रहे हैं बताइए, क्या कहना चाह मेरी रहे हैं बात आप यहाँ? मेरी बात नहीं सुने? मैंने जो कहा नहीं आपने नहीं, सुना? सुन लिए, पूरा सुन लिए, अच्छी से तरह से सुन लिए, बताइए। देखिए, अच्छा इनको सचवाला जी फर्स्ट स्टैंडर्ड के बच्चों की तरह आप थोड़ा और थोड़ा हल्के अंदाज में नहीं नहीं बताएं नहीं, कि इसमें गायब है। एक मिनट रुको यार रजा भाई, आपकी आसानी के लिए मैं बोल रहा हूँ, थोड़ा रुक जाइए। हाइपर क्यों हो जाते हैं आप, समझ में नहीं आता है। आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा है तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बात करें वीडियो की तो हमेशा की तरह बहुत ही शानदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। सच वाला और साहिल ने बड़े ही इत्मीनान और बड़े ही प्यार से समझाने की कोशिश की मोमिना दीदी को। वो बात अलग है कि उन्होंने समझने की कोशिश नहीं की या फिर उनको कितना समझ में आया। खैर, आज के वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।